इस वक्त आप मनाजिर देख सकते हैं, कौमी असम्बली के इजलास के मनाजिर हैं, जहाँ पर स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत इजलास की कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है और इस वक्त खुफिया राय शुमारी के तहत स्पीकर के इंतखाब का अमल भी शुरू हो चुका है। वोटिंग जो है वो इस वक्त की जा रही है और एक के बाद एक अरकान जो है वो इस वक्त वोट कास्ट करने के लिए जा रहे हैं और अब से कुछ देर बाद कौन स्पीकर कौमी असम्बली नामजद होगा, कौन मुंतखब होगा, इसका हाउस के अंदर बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया जाएगा। आपको बताएं कि इससे पहले जो है जब इजलास की कार्रवाई शुरू हुई तो दीगर अरकान की जानिब से शोर शराबा भी किया गया, साथ ही बात करने के लिए भी कहा गया। कुछ अरकान ने इज़हार ख्याल भी किया और उमर अयूब की जानिब से भी इज़हार ख्याल किया गया, बैरिस्टर गौहर की जानिब से भी इज़हार ख्याल किया गया, राना तनवीर की जानिब से भी इज़हार ख्याल किया गया। तमाम लोगों ने अपने पॉइंट्स रखने की कोशिश की। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि यह हाउस नामुकम्मल है, आपने रूलिंग मांगते हैं, आपके हाउस में 23 मेंबरान कम हैं, मुखालिफिन ऐवान में अजनबी हैं, उनके अहल खाना भी नहीं मानते कि ये मेंबर हैं। स्पीकर की जानिब से ये कहा गया, क्या ऐसे होता है कि स्पीकर अरकान के फॉर्म 45 देखे? इसके लिए इलेक्शन कमीशन मौजूद है। जब आप बात करते हैं तो वो सुनते हैं और जब वो बात करने की कोशिश करते हैं तो आप लोग उन्हें बात नहीं करने देते। साथ ही ये भी कहा गया कि दूसरों को भी मौका देने दें, क्योंकि ये हाउस जो है वो तमाम लोगों का है और एक के बाद एक हम तमाम लोगों को ये जो है मौका फराहम करते हैं कि वो बात करें और आप लोग को भी हमने बार बार मौका दिया है और अब मैं दोबारा भी आपको मौका दे दूंगा, लेकिन जो राना तनवीर बात करना चाहते हैं उनको जो है वो बात करने दी जाए। जिस पर बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि हमने मखसूस नशिस्तों पर आपकी रूलिंग मांगी है और आइन का आर्टिकल कहता है कि जिस तरीके से अरकान इस वक्त पूरे नहीं हैं तो आप जो है वो रूलिंग दें, लेकिन कार्रवाई जो है वो इसको रोकें। तो उन्होंने कहा कि मैं कार्रवाई को नहीं रोकूंगा और जितने अरकान यहाँ पर मौजूद हैं वो पूरे हैं और ये कार्रवाई जो है वो इसी तरीके से जारी रहेगी। राना तनवीर की जानिब से भी इज़हार ख्याल किया गया। उन्होंने कहा कि हमारी बात हौसले से सुने। 2018 के इलेक्शन की अगर बात की जाए तो वो बदतरीन धांधली ज़दा इलेक्शन था। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने तो इलेक्शन ही नहीं लड़ा। उमर अयूब तो बहुत बड़े लोटे हैं। अयूब खान का पोता कौन सी पार्टी में नहीं गया, ये मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने कहा कि ये नून लीग में भी थे, ये पीपल्स पार्टी में भी थे, ये दीगर पार्टीज़ के अंदर मौजूद थे। यानी अरकान की आपस में जो है वो तनकीद का सिलसिला भी जारी रहा। शोर शराबा भी ऐवान के अंदर देखने में आया। काफ़ी अरकान ने जो है वो शोर शराबा किया, नारेबाजी की। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से भी बार बार नारे लगाए गए और चोर चोर के नारे जो है वो लगाए गए और स्पीकर से बार बार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो अरकान हैं वो कहे जा रहे थे कि रूलिंग दी जाए और रूलिंग आप दें तो हम जो है वो इस इजलास को रोकें और उसके बाद जो है ये इजलास रुकेगा तो हमारे जब अरकान मुकम्मल होंगे तो उसके बाद हाउस मुकम्मल होगा और फिर कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। लेकिन स्पीकर की जानिब से कार्रवाई को नहीं रोका गया और ना ही रूलिंग दी गई और अब जो है आप देख सकते हैं कि खुफिया राय शुमारी के तहत स्पीकर का इंतखाब इस वक्त जारी है। एक के बाद एक अरकान जो है वो अपना वोट कास्ट कर रहे हैं और साथ ही इस वक्त आप मनाजिर आपको ये दिखा रहे हैं कि जो वोट कास्ट कर रहा है अरकान वो नारे भी लगाता हुआ यहाँ से जा रहा है और अब से कुछ देर बाद जो है बाकायदा तौर पर कौन स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब हुआ है इसका ऐलान हो जाएगा। आमिर डोगर जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से मद्दे मुकाबिल है अयाज सादिक के और अयाज सादिक का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। अब से कुछ देर बाद ये देखना होगा कि स्पीकर कौमी असम्बली कौन जो है वो मुंतखब होगा और आज स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ का आखिरी दिन है और वो इस वक्त जो है वो इजलास की कार्रवाई जो है वो होल्ड किए हुए हैं और इस वक्त इजलास की कार्रवाई स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ जो है वो तमाम तर जो जिम्मेदारियां हैं वो निभाते हुए दिखाई दे रहे हैं और अब से कुछ देर बाद ये देखना होगा कि कौन जो है वो नया स्पीकर मुंतखब हो जाएगा और वो जो है वो इस मनसब को संभालेगा। इस वक्त ऐवान के अंदर काफ़ी अरकान जो है वो मौजूद हैं और दीगर अरकान भी इस वक्त वोट कास्ट करने में मसरूफ़ दिखाई दे रहे हैं। कौमी असम्बली में स्पीकर का इंतखाब शुरू हो चुका है। इंतखाब खुफिया राय शुमारी से हो रहा है। अयाज सादिक जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और आमिर डोगर जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा हैं मद्दे मुकाबिल हैं, उनके हवाले से वोटिंग का सिलसिला अभी जारी है। स्पीकर के इंतखाब का सिलसिला हो रहा है। आप लाइव मनाज़िर पर देख सकते हैं कि एक एक करके अरकान आ रहे हैं और वोटिंग बॉक्स में अपना वोट डाल रहे हैं। आपको बताते चलें कि वोटिंग से पहले हाउस के अंदर अरकान की जानिब से शोर शराबा किया गया, एतराज़ात भी उठाए गए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से ये हाउस नामुकम्मल है, ये कहना था गौहर अली खान का। उन्होंने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा कि आपसे रूलिंग मांगते हैं, आपके हाउस में 23 मेंबरान कम है, मुखालिफिन ऐवान में अजनबी हैं, उनके अहले खाना भी नहीं मानते कि ये मेंबर हैं। जिस पर स्पीकर ने उनको ये जवाब दिया कि क्या ऐसा होता है कि स्पीकर अरकान के फॉर्म 45 देखे, उसके लिए इलेक्शन कमीशन मौजूद है। जब आप बात करते हैं तो वो सुनते हैं, जब वो बात करते हैं तो आप उन्हें नहीं सुनते।
ہم نے مخصوص نشستوں پر آپ کی رولنگ مانگی ہے۔ گوہر علی خان نے انہیں اس کے رپلائی میں یہ جواب دیا۔ ہماری بات حوصلے سے سنیں۔ رانا تنویر نے بھی یہ کہا۔ 2018 کا الیکشن بدترین دھاندلی زدہ الیکشن تھا۔ سنی اتحاد کونسل نے تو الیکشن ہی نہیں لڑا۔ عمر ایوب تو بہت بڑا لوٹا ہے۔ ایوب خان کا پوتا کون سی پارٹی میں نہیں گیا۔ اسی طرح اراکین نے اپنے اعتراضات اسپیکر کے سامنے رکھے، لیکن اسپیکر نے ان کے اعتراضات تحمل سے سننے کے بعد اس احتجاج کو سنتے رہے وہ، اور تحمل کے ساتھ ووٹنگ کے عمل کو آگے بڑھایا، جس کے بعد اراکین ایک ایک کر کے اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے تھے۔ دیگر اراکین نے بھی شور شرابہ کیا۔ سنی اتحاد کونسل کے مخالف میں جو بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے اپنے اعتراضات بھی اسپیکر کے سامنے رکھے، جس پر اسپیکر نے ان کی بھی بات سنی اور سنی اتحاد کونسل کی بھی بات سنی۔ اس وقت یہ مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں جہاں پر نواز شریف اس وقت قومی اسمبلی پہنچ چکے ہیں اور ارد گرد آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے دیگر ارکان بھی موجود ہیں اور اس وقت مصافحہ کیا جا رہا ہے نواز شریف کی جانب سے تمام لوگوں کے ساتھ۔ اور یہ مناظر آپ کو قومی اسمبلی کے دکھا رہے ہیں جہاں پر نواز شریف جو کہ اس وقت قومی اسمبلی میں موجود ہیں اور اب سے کچھ دیر پہلے وہ قومی اسمبلی کی گیلری میں بھی موجود دکھائی دیے اور اب جو ہے وہ ہاؤس کے اندر پہنچ چکے ہیں اور وہاں پر جو ہے مصافحہ کیا جا رہا ہے دیگر اراکین کی طرف سے بھی ان سے، اور ارد گرد اراکین کی بڑی تعداد ان کے موجود ہے۔ یہ آپ کو مناظر دکھا رہے ہیں قومی اسمبلی کے جہاں پر اسپیکر کا انتخاب جو ہے وہ اس وقت ہو رہا ہے۔ خفیہ رائے شماری کے تحت ووٹنگ کا اس وقت آغاز ہو چکا ہے اور ووٹ جو ہے وہ اس وقت کاسٹ کیے جا رہے ہیں اراکین کی جانب سے، اور ایک کے بعد ایک اراکین جو ہے وہ اس وقت ووٹ کاسٹ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ جبکہ اوور آل جو سینیریو ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے ایوان کی کارروائی شروع ہوئی اور ہاؤس کی کارروائی شروع ہوتے ہی تمام اراکین نے اظہار خیال بھی کیا۔ عمر ایوب کی جانب سے اظہار خیال کیا گیا، بیرسٹر گوہر کی جانب سے اظہار خیال کیا گیا، ساتھ ہی نون لیگ کی جانب سے رانا تنویر کو موقع دیا گیا کہ وہ اظہار خیال کریں، اور جو سنی اتحاد کونسل کے اراکین ہیں ان کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا اور بار بار اسپیکر سے رولنگ مانگی گئی کہ اس اجلاس کو روکا جائے اور ہمارے اراکین جو ہے وہ مکمل نہیں ہیں اور ان کو پورا ہونے دیں، اس کے بعد جو ہے اس کی کارروائی کریں، لیکن اسپیکر کی جانب سے رولنگ نہیں دی گئی اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر اراکین مکمل ہیں اور جس طرح سے بھی اراکین یہاں پر الیکٹ ہو کر آئے ہیں اسی کی طرف سے ہی کارروائی باقاعدہ طور پر شروع ہو رہی ہے اور کارروائی کا عمل جو ہے وہ نہیں رکے گا۔ عمر ایوب کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے اور ہمارے حق پر ڈاکہ مارا گیا ہے، ہمارے لوگ اس وقت موجود نہیں ہیں، ہماری خواتین جو ہے وہ اس وقت موجود نہیں ہیں، خواتین کی نشستیں بھی اس وقت خالی ہیں، تو ہمارے لیے ویٹ کیا جائے، اور ایوان کے اندر جب ہاؤس کمپلیٹ ہی نہیں ہے تو پھر یہ کارروائی کیسے ہو سکتی ہے، جس پر اسپیکر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، میرا کام نہیں ہے، میں تمام تر کارروائی جو ہے وہ اس وقت چلانے کے لیے یہاں پر بیٹھا ہوں اور ذمہ داری کے ساتھ اس کارروائی کو سر انجام دوں گا۔ اور اس وقت جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کے بعد ایک اراکین جو ہے وہ ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں، ساتھ ہی نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے، سنی اتحاد کونسل کی جانب سے بھی نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ ایاز صادق جو کہ اس وقت مسلم لیگ نون سے مد مقابل ہے اور اسپیکر کے لیے ان کو نامزد کیا گیا ہے، عامر ڈوگر جو کہ سنی اتحاد کونسل سے ہیں ان کو بھی اسپیکر کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ دونوں کے بیچ اس وقت مقابلہ ہو رہا ہے اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کے بعد ایک اراکین جب ووٹ کاسٹ کرنے آ رہے ہیں تو وہ نعرے بھی لگا رہے ہیں۔ یہ مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں قومی اسمبلی کے جہاں پر اراکین جو ہے وہ اس وقت ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ خفیہ رائے شماری کے تحت اس وقت اسپیکر کا انتخاب جاری ہے۔ اب سے کچھ دیر بعد کون نیا اسپیکر قومی اسمبلی منتخب ہوگا اس کا اعلان بھی ہاؤس کے اندر کر دیا جائے گا، اور یہ قومی اسمبلی کے مناظر ہیں جہاں پر اراکین کی بڑی تعداد موجود ہے اور نواز شریف بھی اس وقت قومی اسمبلی کے اندر موجود ہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت جاری ہے اور کارروائی اس وقت جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس کی ہو رہی ہے اور اس وقت جو ہے وہ ووٹ کا عمل جو ہے جاری ہے۔